कोई भी मुआशरा पहले से मुरत्तब करदा क़वानीन के तहत तामीर नहीं किया जा सकता। क़वानीन समाज में पहले से मौजूद अक़दार और अफ़कार के तहत ही वज़ा किए जा सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ मामला कुछ खिल्त मिल्त होकर रह गया है। मुल्क में क़वानीन साल हा साल आखिर किस फलसफे के तहत मुरत्तब किए जाते रहे हैं कि उन्हें बार बार हिलाना जुलाना पड़ता है। कभी किसी इक़्तिदार को जायज़ करार देने के लिए, कभी किसी क़ैद का अरसा बढ़ाने की खातिर, और कभी किसी मुबैयना जुर्म को नजरअंदाज करने के लिए। ये दूसरा धमाका हो गया नाज़रीन। क्या सही है और क्या गलत, कानून और आईन से मुताल्लिक़ बहुत से मामला उलझ से गए हैं। इसका एक लीगल एस्पेक्ट है, इसका एक सोशल एस्पेक्ट है, इसका एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट है, इसका एक इमोशनल एस्पेक्ट है। तो इसके बहुत सारे डायमेंशंस हैं। NRO यानी कौमी मुफाहिमती ऑर्डिनेंस इस देरीना उलझन का एक नया बाब है। ये वो कानून है जिसके खिलाफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने अपनी मुअत्तली से कबल स्टे ऑर्डर जारी किया था। उनकी बहाली के बाद उठने वाले कई सवालों में एक अहम सवाल NRO के मुस्तकबिल का भी शामिल है, लेकिन इम्कानात और खदशात की इस आंख में चोली से ज्यादा अहम सवाल ये है कि आखिर NRO नागुज़ीर क्यों समझा गया, और ये कि क्या सियासी मुफाहिमत के लिए दूसरे तमाम रास्ते बंद हो चुके थे। रास्ते तो कई थे कि जी आप ये जो है अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो उसको खत्म कर दें, उस कानून को खत्म कर दें, इस तरह वो तो रास्ते तो बहुत होते हैं, लेकिन ये बेहतर रास्ता था। लेकिन इसमें अगर कंडीशंस डाल देते कुछ सोच समझ के जो भी कंसेंसस के साथ, तो और ज्यादा बेहतर हो जाता। बड़ा सीधा रास्ता तक मुशर्रफ को घर भेज देते, और मुशर्रफ ना होता तो फिर सारी बात खत्म हो सकती थी और उसी वक्त आके हिस्सा भी लेते, और एक नेशनल रिकन्सिलिएशन का जो प्रोसेस था उसकी वजह से एक मुल्क, मेरे ख्याल आज इस मुल्क में आज से ज़्यादा स्टेबिलिटी होती। अगर रिकन्सिलिएशन ना होती तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की वतन वापसी, और फिर उसी के तहत आगे जनरल मुशर्रफ का मोहतरमा बीबी शहीद की उसी पॉलिसी और उसी सोच के मुताबिक जिस तरह से उनका जाना और रिज़ाइन करना था, ये सब इसी ही की बदौलत मुमकिन हो सका। इस झंडे को आगे एतजाज एहसन का ख्याल है कि बहाली के बाद शायद NRO का मामला खुद चौधरी इफ्तिखार न सुने। जिनको NRO से फायदा पहुंचा है, फैज़याब जो होने वाले हैं, उन्होंने किसी न किसी सूरत इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की बहाली की मुखालफत की है। तो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब खुद तो NRO का केस सुनने से मेरे ख्याल में इज्तनाब करेंगे। अब ये नहीं कहा जा सकता कि ये एतजाज एहसन का जाती ख्याल है या किसी नई डील का हिस्सा। Benazir came back, Nawaz Sharif came back, and that did cause a degree of political turmoil. ਅਸੀਂ ਤੇ ਜੀ ਹੈਰਾਨ ਐ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਰੌਲਿਆਂ ਰੱਪਿਆਂ ਤੋਂ ਨਾ ਜੀ, ਕਦੀ ਕੋਈ ਆ ਗਿਆ ਕਦੀ ਕੋਈ ਆ ਗਿਆ। ਕੱਲ ਡਾਕਟਰ ਕਦੀਰ ਛੱਡਿਆ ਸੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅਦਲੀਆ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਤੇ ਕੱਲ ਨਵਾਜ਼ शरीफ ਦਾ फैसला ਕੀਤਾ, ਕਹਿੰਦੇ जी ये बेईमानी हो गई है। NRO का मतलब सिर्फ बड़े लोग जितने भी जब फंसते तब लिए ले आते हैं, एक दूसरे से निशाने कर लेते हैं। जमहूरियत के लिए ये बहुत सही फैसला है, क्योंकि जैसे NRO पहले भी पाकिस्तान में आए और वो जमहूरियत के लिए अच्छे साबित हुए। 1973 कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें ये वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी और लॉज जो होंगे वो सबके लिए एक जैसे होंगे। ये नहीं हो सकता कि आप पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव के लिए अलग लॉ बनाएं, आम पब्लिक के लिए दूसरे बनाएं, और एक क्राइम जो वो करते हैं या आम पब्लिक करती है उसका इफेक्ट
ان کے لیے ڈفرینٹ ہو اور پبلک کے لیے ڈفرینٹ ہو. اٹ از کوائٹ ڈسکریمنیٹری. NRO کے نفاذ کے بعد ایک طرف کہا گیا کہ یہ آئین کے خلاف ہے، دوسری جانب اسے سیاسی مفاہمت اور ملک کے بڑے سیاستدانوں کو انتخابات میں حصہ لینے کے قابل بنانے کے لیے ناگزیر سمجھا گیا. اس آرڈیننس کو جنرل مشرف نے 5 اکتوبر سن 2007 آئین کے آرٹیکل 89 کی دفعہ 1 کے تحت جاری کیا تھا. 2007 میں یہ انٹروڈیوس کیا. تو 2007 سے پہلے آپ کہیں کہ جتنے بھی اس قسم کے کیسز، جو بھی کیسز بنے ہم سب کو معاف کرتے ہیں. سو ایک جنرل ایمنسٹی دیں. وائی فار اے سلیکٹڈ کلاس. جب نیشنل ریکنسیلیشن کی بات ہو رہی تھی اور یہ بات چلی تو اس میں شہید بے نظیر بھٹو نے بیسک جو ان کا محور تھا، جو ان کا پوائنٹ تھا کہ وہ ان کو پری پیڈ چیک چاہیے. اس کے لیے جو ہے جو بات چیت چلی وہ آگے چل نہیں سکتی تھی جب تک یہ ممکن نہ ہو. وہ ایک پولیٹیکل ارینجمنٹ تھا اور ایک روڈ میپ بنا اس ملک میں انتخابات اور ڈیموکریسی کو آگے لے کے چلنے کے لیے. NRO کسی بھی دنیا کے آئین کے تناظر میں سب سے خوفناک اور کالا قانون، یعنی کہ جس کی پریسیڈنٹ کوئی نہیں ہے. کوئی دنیا کی تاریخ میں ایسا قانون کبھی آیا ہی نہیں کسی معاشرے کے اندر. میں تو سمجھتا ہوں NRO کو کہ وہ COD کی جو اسپرٹ تھی نا، چارٹر ڈیموکریسی کی، اسی کا تسلسل ہے. اس کے تحت وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو اختیار دیا گیا کہ وہ عدالت میں زیر سماعت کسی بھی فرد کے خلاف کوئی بھی ایسا مقدمہ واپس لے سکتی ہیں جو جنوری 1986 سے 12 اکتوبر 1999 کے دوران قائم کیا گیا ہو، اور جس کے درج ہونے کی بنیادی وجہ سیاسی انتقام ہو. یہ ایک معمول کے معاشرے میں، ایک نارمل سوسائٹی میں اس طرح کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے. تو نارمل سوسائٹی وہ ہے جہاں غلط مقدمے نہ بنتے ہوں، جھوٹے مقدمے نہ بنائے جاتے ہوں، سیاسی انتقام کے لیے مقدمے نہ بنائے جاتے ہوں، جہاں ہر جو احتساب ہے کسی کا بھی ہو، حکمران کا ہو یا سرکاری ملازمین کا ہو، وہ معمول کے قوانین کے مطابق ہوتا رہے اور درست ہوتا رہے، عدالتوں میں انصاف ملتا رہے، تو پھر ایسی چیزوں کی ضرورت نہیں پڑتی. آرڈیننس میں باقاعدہ تفصیل درج ہے کہ کس طرح ریویو بورڈ کے تحت مقدمات کی جانچ پڑتال کے بعد اس قانون پر عمل درآمد کیا جا سکتا ہے. 1 جنوری 1986 سے لے کر 12 اکتوبر 1999 تک ہوئے. اس کے لیے انہوں نے 2 ریویو بورڈ قائم کیے، ایک سینٹر میں فیڈریشن میں، جس کا ہیڈ جو ہے وہ ایک سپریم کورٹ کا ریٹائرڈ جج ہونا تھا، اس میں اٹارنی جنرل اور دوسرا ایک اور نمائندہ ہونا تھا، ہوم ڈپارٹمنٹ کا. اسی طرح سے ہر پروونس میں یہ ریویو بورڈ قائم کیے گئے.